पीटीएम सीरीज की इस तीसरी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पीटीएम पाकिस्तान में अफगानिस्तान की प्रॉक्सी क्यों कहलाती है। पीटीएम मुतनाज़ा लरो बर किनारे की हिमायत आखिर क्यों करती है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान आज़ादाना नक्ल हरकत की वकालत आखिर क्यों की जाती है और अपने एहतजाज में अफगान परचम क्यों लहराती है। हम पीटीएम के रहनुमाओं और अफगानिस्तान के इंटेलिजेंस हुक्काम के दरमियान होने वाली मुलाकातों को भी अनअर्थ करेंगे, जो पीटीएम और साबिक अफगान सियासी क़यादत के दरमियान गहरे ताल्लुकात को जाहिर करती है। अफगान सदर अशरफ गनी ने पीटीएम की हिमायत क्यों की और इससे पीटीएम के असल एजेंडे के बारे में क्या मालूमात मिलती है। पीटीएम पाकिस्तान के पश्तून अक्सरियती इलाकों में अफगानिस्तान के हालात ज़िंदगी को आखिर क्यों अपनाना चाहती है, हालांकि अफगानिस्तान खुद इस वक्त शदीद बहरान से गुजर रहा है। फिर पीटीएम पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के बजाय अपना नाम अफगान तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट ही रख ले। पश्तूनों की आज़ादाना नक्ल हरकत के हवाले से पीटीएम का मौक़िफ़ ये है कि पश्तून सदियों से पाक अफगान बॉर्डर के दोनों तरफ रहते हैं और इनके लिए इस तरफ और उस तरफ का कोई फ़र्क नहीं। पीटीएम इस बात की वकालत करती है कि पश्तूनों को पाक अफगान बॉर्डर पर आज़ादाना नक्ल हरकत की इजाज़त होनी चाहिए। आप बॉर्डर पर फ्री मूवमेंट की इजाज़त आज दें तो इस बात की क्या गारंटी कि टीटीपी वापस कबायली अजला में दाखिल होने का आसान रास्ता नहीं अपनाएगी। रियासत और पाकिस्तानी अवाम ने टीटीपी से इलाका खाली करवाने के लिए इतने सालों कुर्बानियां दी। मुल्क में दोबारा दहशतगर्दी बढ़ेगी, लेकिन उनके इस मुतालबे के पीछे हमारे मसाइल जुड़े हुए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में अफगानों की तादाद मजीद बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से पानी, खुराक और शहरी सहूलियात जैसे वसाइल पर दबाव बढ़ेगा और हमारी अपनी नस्लें माहौलियाती मसाइल और वसाइल की किल्लत का सामना करेंगी। नंबर 2, अफगान टैक्स अदा नहीं करते और कौमी ख़जाने में कोई हिस्सा नहीं डालते। हम पहले ही मुश्किलात का शिकार हैं तो उनके अखराजात क्यों उठाएं। अफगान यहाँ जराइम करते हैं, कानून तोड़ते हैं और फिर अफगानिस्तान वापस चले जाते हैं। वो असलहे की स्मगलिंग और भत्ताखोरी में मुलव्वस होते हैं और पैसा अफगानिस्तान ले जाते हैं, जिससे हमारे मुल्क में कानून व अमन की सूरत हाल खराब होती है। टीटीपी आज़ादाना नक्ल हरकत से फ़ायदा उठाएगी, जो पहले ही एक बड़ा मसला है। इस आज़ाद नक्ल हरकत से समाजी मसाइल भी पैदा होंगे। यहाँ पैदा होने वाली दूसरी नस्ल को क्या कहा जाएगा, पाकिस्तानी या अफगान? हमें इन अफगानों से कोई मसला नहीं जो कानूनी दस्तावेज़ पर आते हैं, लेकिन गैर कानूनी अफगान मसाइल का बाइस बनते हैं। गैर कानूनी अफगान अक्सर वो लोग हैं जो अफगानिस्तान में कुछ नहीं कर सके और यहाँ आकर गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्वस हो जाते हैं, जबकि उनके ख़ानदान खैबर पख्तूनख्वा में रहते हैं। अफगान हमारे हमसाए हैं और हम उनका खैर मकदम करते हैं, लेकिन वो सिर्फ कानूनी दस्तावेज़ात के ज़रिए ही आए। हम अब मज़ीद गैर कानूनी अफगानों को अपने वसाइल पर ज़िंदा नहीं रख सकते। पीटीएम का ये नारा लरो बर यो अफगानिस्तान इन तमाम मसाइल को मज़ीद गंभीर बना देता है। ये नारा इन लोगों के कहने पर लगाया जाता है जो अफगानिस्तान में पीटीएम को माली इमदाद फराहम करते हैं ताकि पाकिस्तान के खिलाफ अपने एजेंडे को कामयाब बनाया जा सके। सवाल ये है कि खैबर पख्तूनख्वा को अफगानिस्तान के साथ जोड़ने से क्या फ़ायदा होगा। अफगानिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो हमेशा से बहरान का शिकार रहा और अपनी मईशत को सहारा देने के लिए बैरूनी इमदाद पर इन्हिसार करता है। अफगानिस्तान की अपनी हालत ज़ार तो ये है कि वो इस वक्त शदीद बहरान का शिकार है और सवाल ये है कि क्या पीटीएम पख्तून अवाम के लिए अफगानिस्तान जैसा मयार ज़िंदगी चाहती है। अफगानिस्तान की 56% आबादी यानी 24 मिलियन अफराद को इंसानी इमदाद की ज़रूरत है। 54.5% अफगान आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजार रही है। 14.39% आबादी बेरोज़गार है और 34.9% वो लोग जो रोज़गार रखते हैं वो भी रोज़ाना $2.15 से कम कमा रहे हैं। हर 1000 बच्चों में से 58 अपनी 5वीं सालगिरह से पहले फौत हो जाते हैं। अफगानिस्तान की मईशत अमरीकी इमदाद पर जिंदा है, जहां अमरीकी इंतज़ामिया हर हफ्ते $40 मिलियन भेजती है। अफगानिस्तान में गुर्बत, खुश्क साली,
غذائی قلت اور جنگوں کے باعث بے گھری عام ہے۔ افغانستان میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ خواتین اور مردوں دونوں کے خلاف تشدد، سر عام پھانسیاں، آزادی اظہار اور نقل و حرکت پر پابندیاں عام ہیں۔ پی ٹی ایم کا لرو بر یو افغانستان صرف ایک نعرہ نہیں بلکہ پاکستان کے آئین اور دو قومی نظریے سے متصادم ہے۔ افغانستان کے موجودہ حالات یہ واضح کرتے ہیں کہ پی ٹی ایم کا ایجنڈا نہ صرف غیر حقیقی ہے بلکہ خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے خطرناک بھی ہے۔ افغانستان جیسا معیار زندگی کسی بھی لحاظ سے پختون عوام کے لیے قابل قبول یا قابل تقلید نہیں ہو سکتا۔ لرو بر یو افغانستان کے نعرے کو خیبر پختونخوا کے مسائل کے حل کے طور پر پیش کرنا بھی بنیاد ہے، کیونکہ افغانستان خود بقا کی جنگ لڑ رہا ہے۔ افغانستان پاک افغان بارڈر کو ایک نو آبادیاتی زبردستی قرار دیتا ہے اور ماضی کے معاہدوں کو تسلیم کرنے سے انکار کرتا ہے، جبکہ پاکستان اسے ایک قانونی اور بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ سرحد مانتا ہے۔ پی ٹی ایم تو پاکستان کی سالمیت اور اس کے بانی جناح کے ہی خلاف ہے۔ علی وزیر نے قائد اعظم محمد علی جناح کو غیر ملکی جاسوس کہا جو ہندوستان کو دو ٹکڑوں میں تقسیم کرنے کے ذمہ دار تھے۔ پاکستان کے افغانستان کے لیے خصوصی نمائندے سفیر آصف درانی کے مطابق پی ٹی ایم در حقیقت افغانستان کی طالبان حکومت کی پراکسی کے طور پر کام کرتی ہے۔ پی ٹی ایم کا اثر جنوبی خیبر پختونخوا تک محدود ہے، جبکہ مرکزی اور شمالی خیبر پختونخوا کے عوام لرو بر یو افغانستان کے نعرے کی حمایت نہیں کرتے۔ یہ تنظیم نہ پشتون عوام کی نمائندگی کرتی ہے اور نہ ہی ان کے مسائل کا حل پیش کرتی ہے۔ پی ٹی ایم صرف نعرے بازی تک محدود ہے اور دہشت گردی کے خاتمے، سماجی ترقی یا روزگار کے مواقع کے لیے کوئی عملی اقدام نہیں کرتی۔ یہ تنظیم افغانستان اور بھارت کی خفیہ ایجنسیوں کی حمایت سے پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کے ایجنڈے پر عمل پیرا ہے۔ بھارت کے اکھنڈ بھارت کے نظریے اور پی ٹی ایم کے لرو بر یو افغان اور پشتونستان کے نعروں میں گہری مماثلت ہے۔ رو نے اسلام آباد میں ہونے والے احتجاج کے لیے مالی امداد بیشتر مرتبہ فراہم کی، جس کی تفصیلات آپ ہماری اس سیریز کی پہلی ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ منظور پشتین کے افغان روابط۔ منظور پشتین اور پی ٹی ایم کے دیگر رہنما افغانستان میں کئی اہم شخصیات سے ملاقاتیں کرتے رہے ہیں، جن میں وہ افراد شامل ہیں جو پاکستان میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشنز کے شدید مخالف ہیں اور طالبان کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں۔ منظور پشتین اور پی ٹی ایم کے دیگر لیڈر اشرف غنی، حامد کرزئی اور امر اللہ صالح جیسے لوگوں سے کئی ملاقاتیں کر چکے ہیں، یہاں تک کہ محسن داوڑ نے افغانستان میں کئی اہم ملاقاتیں کی ہیں کہ جن کا مقصد صرف اور صرف پاکستان کے خلاف ایجنڈے کو فروغ دینا تھا۔ سابق افغان صدر اشرف غنی نے پی ٹی ایم کی حمایت میں ٹویٹ کیا، افغان حکومت کو خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں پرامن مظاہرین اور شہری کارکنوں پر ہونے والے تشدد پر شدید تشویش ہے۔ سابق نائب صدر امر اللہ صالح نے بھی اس بیان کی تائید کی۔ انہوں نے لکھا، ہم تاریخی، جغرافیائی اور ثقافتی طور پر جڑے ہوئے ہیں اور ایک جیسے مسائل کا سامنا کر رہے ہیں۔ ٹی ٹی اے یعنی کہ طالبان حکومت اور ٹی ٹی پی کے درمیان تعلق پاکستان کے لیے ایک سیکیورٹی چیلنج ہے اور اس کی حمایت پی ٹی ایم کرتی ہے۔ پی ٹی ایم افغانستان کی پراکسی کے طور پر پاکستان میں دشمن قوتوں کے ایجنڈے کو آگے بڑھا رہی ہے اور افغانستان کے مفادات کی خدمت کر رہی ہے، جس سے پاکستان کی قومی سالمیت کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ ہم نے آپ کو اپنی ان 3 ویڈیوز کی سیریز میں بتایا کہ پی ٹی ایم پر پابندی لگانا ان تمام وجوہات کی وجہ سے کیوں بے حد ضروری ہے۔ ان تمام معاملات کو اگر گہرائی سے دیکھا جائے تو پی ٹی ایم پشتون تحفظ موومنٹ نہیں بلکہ پشتون لمسون موومنٹ ہے، لہٰذا کسی بھی غیر ضروری صورتحال سے بچنے کے لیے پشتون لمسون موومنٹ پی ایل ایم کو بین کرنا ضروری تھا۔ مزید کانٹینٹ کے لیے آپ دیکھتے رہیے ان ارتھ۔